अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो मौजूदा हफ्ता 28 जुलाई से 3 अगस्त तक का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हिस्से का सबसे जो अहम इवेंट है वो है ईद उल फितर। जी, पौध इसलिए दिया है कि ये ईद जो है बहुत सारी खुशियाँ लेकर आ रही है, चूँकि माह रमज़ान जो है वो इख्तिताम पज़ीर हुआ अल्लाह ताला की रहमतों के साथ, बरकतों के साथ। अल्लाह ताला की जो जिन जिन लोगों ने रजामंदी के लिए ये सारा काम किया, अल्लाह ताला उनके लिए आसानियाँ पैदा करे, उनकी दुआएं जो है वो कबूल करे, उनको अजर दे। और दूसरे एंड से अगर हम देखें तो ये ईद जो है हमारे लिए इंतहाई दुखों का बाइस भी बन गई, इसलिए कि रमज़ान में गज़ा से जो जुल्म सितम शुरू हुआ उसका जो है इख्तिताम पाकिस्तान की हदूद तक आ पहुँचा। वज़ीरिस्तान में लाखों लोग जो हैं वो हमारे लिए जो है बिल्कुल मदद के तालिब हैं। बहुत सारी तकलीफ़ें हैं हमारे मुल्क के लिए, आवाम के लिए। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो हैं ये शामिल होती हैं। इसमें ना किसी मज़हब का ताल्लुक़ है, ना किसी फ़िरके का ताल्लुक़ है, ना किसी दीन का ताल्लुक़ है। ये सिर्फ़ और सिर्फ इंसान की हवस, जिबिल्लत और जो रियाकारी है इंसान की, या उसके अंदर जो दूसरों को डोमिनेट करना, ये सारा कुछ उन्हीं जज्बों का, उसी असबियत का शाखसाना है। तो दुआ करें कि मालिक हमें सबको इस काबिल करे कि हम इन सारे तासबात से, इन सारी ज़लालतों से, दुनियादारी की जो तकलीफ़ें या दुनियादारी की ख़वास्तें हैं, इनसे बालातर होकर अल्लाह के हुजूर जो सरबसजूद हो सकें, अल्लाह से दुआ कर सकें और इस दुनिया को अमन का गहवारा बना सकें। आमीन। बात करते हैं जी मौजूदा हफ्ते की। तो इसमें सबसे पहले हम शुरू करेंगे बुर्ज हमल से। एरीज मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा मरीज तमाम माजाजी के 8वें घर में रहते हुए आपकी तवज्जो कानूनी और वरासती उमूर जो हैं उनमें मबजूल रखने का बाइस बन सकता है, जबकि आपके शराकती और अज़दवाजी मामलात भी आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकेंगे। 1 और 2 अगस्त को मरीख मुस्बत तरबी की वजह से आपको सच्चाई की खातिर लड़ाई जारी रखना होगी, लड़ना होगा। इससे आपकी खुद एतमादी जो है वो बढ़ेगी, जिसकी वजह से आपको खुशी जो है उसका हुसूल मुमकिन होने के साथ साथ आपका यकीन भी मजीद जो है मुस्तहकम हो सकेगा, जिसकी वजह से असूलों पर डट सकेंगे। लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ जल्दबाजी से, उजलत पसंदी से, फौरी तौर पर मार धाड़ से गुरेज करना होगा। 2 और 3 अगस्त को अतारत मरीख तरबी के बायस आपके मसाइल जो हैं वो बढ़ सकते हैं, जिसकी वजह से आपकी मुश्किलात में भी कुछ इजाफा हो सकता है। और ये मुश्किलात जो है आपके जो जारी सफ़र है उसकी राह में रुकावटों की तरह जो है वो सामने आ सकती है, जिसकी वजह से आप में शायद कुछ थोड़ा सा खिंचाव पैदा हो जाए, आपके अंदर कोई इरिटेशन आ जाए, जिसकी वजह से बहस तकरार जो है उसका अंदेशा जो है वो गालिब है। तो लिहाजा मुहतात रहिएगा और इन दिनों के लिए कुछ सॉलिड किस्म की जो प्लानिंग करके अपने आप को आगे बढ़ाने की कोशिश कीजिएगा। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 28 जुलाई को सच्चाई और हक की बुनियाद पर आवाज़ बुलंद कर सकेंगे, जिसकी वजह से आपकी ईमानी कुव्वत मज़ीद मजबूत हो सकेगी। 29 जुलाई को अपने मकासद के उसूल के लिए आप खतरात मोल ले सकेंगे। 30 जुलाई को अपने जज्बात का इजहार मुमकिन बना सकेंगे। 31 जुलाई को अज़वाजी उमूर जो बेहतर अंदाज में आगे बढ़ सकेंगे। 1 अगस्त को घरेलू, खानदानी और जायदाद के उमूर जो हैं वो आपके सामने रहेंगे, जिनकी वजह से आपको थोड़ा सोचो विचार से काम लेना होगा। 2 अगस्त को आप लिए रुपए पैसा जो है वो खास अहमियत इख्तियार कर सकता है। अब ये नेगेटिव है, पॉजिटिव है, इट्स अप टू यू। आपने किस तरह से अपने आप को मैनेज करना है ये भी आपको ही प्लानिंग करना पड़ेगी। स्टार ने आपको इंटीमेट कर दिया कि ये मसला हो सकता है, इससे किस तरह बचना है उसके लिए अपने इन्वायरमेंट, अपने सर्कमस्टांसिस को जरूर जो है वो मद्देनजर रखिएगा। 3 अगस्त को कारोबारी उमूर जो हैं उनमें दूसरे अफराद जो हैं आपके कंपटीटर भी हो सकते हैं, आपके साथी भी हो सकते हैं, उनकी वजह से कुछ दबाव आ सकता है, कुछ फैसले बदलने के लिए शायद ये सिलसिला होगा। तो आपको देखभाल कर, सोच समझ कर या मुहतात रहकर ये काम करना होगा। मौजूदा हफ्ते में आपके लिए जो मुमकिन तौर पर साद असरात का हामिल दिन है वो 3 अगस्त, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन या एहतियात तलब दिन जो है वो 2 अगस्त का साबित हो सकता है। बुर्ज सौर टॉरस मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम तारा जोर 1 था 2 अगस्त जायजा के तीसरे घर में रहते हुए अजीज़ों का अरब बहन भाइयों और हमसायों के साथ प्यार भरे मोहब्बत भरे ताल्लुकात को फ़रोग़ देने का सबब बन सकता है, जबकि आपके बाहमी ताल्लुकात में भी इजाफा हो सकता है। कोई भी अगर एक
سفر جو ہے وہ اختیار کریں گے تو یقیناً وہ بھی آپ کے لیے خوشی کا باعث بن سکے گا۔ 1 اور 2 اگست کو زہرہ یورینس تربی کا باعث غیر ضروری جو خیالات ہیں ان کا اظہار ممکن ہو سکتا ہے، یعنی آپ کے منہ سے کچھ ایسی باتیں نکل سکتی ہیں جن کا کوئی تعلق آپ کے حالات و واقعات سے نہیں ہوگا، تو اس لیے آپ کو محتاط رہ کر یہ وقت گزارنا ہوگا۔ جبکہ آپ کی فنکارانہ صلاحیتیں اور سماجی امور جو ہیں، جو آپ کچھ سوشل ورک کرنا چاہ رہے ہیں، وہ بھی توجہ کا طالب ہوگا۔ 1 اور 2 اگست کو ہی زہرہ زحل جو ہے تثلیث کے زیر اثر آپ میں فرض شناسی، ایمانداری، ڈپلومیسی اور طبیعت میں استحکام جو ہے وہ خوبیاں جو اس طرح کی وہ گرو کر سکتی ہیں، باہر آ سکتی ہیں اور آپ پر حاوی بھی ہو سکتی ہیں، جس کی وجہ سے کئی اہم معاہدے جو ہے وہ عمل میں آ سکیں گے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 28 جولائی کو محتاط رہیے گا اور سماجی امور جو ہیں آپ کے چونکہ خاص سے سنجیدہ ہوں گے، اس لیے آپ کو احتیاط سے وقت گزارنا ہوگا۔ 29 جولائی کو دوسروں پر آپ کے بھروسے میں جو اضافہ ہو سکے گا۔ 29 جولائی کو معاملات جو ہیں وہ خاص سے سنجیدہ جو ہے وہ رخ اختیار کر سکتے ہیں۔ 31 جولائی کو اپنے جذبات کا اظہار ممکن بنا سکیں گے۔ 1 اگست کو سرمایہ کاری کا آغاز کر سکیں گے۔ 2 اگست کو سفر کے دوران اگر کوئی سفر آپ اختیار کر رہے ہیں تو یقیناً آپ کو محتاط رہنا ہوگا، احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ 3 اگست کو شریک حیات کی جو صحت ہے اس کا خاص خیال رکھنا آپ کے فرائض میں شامل ہے، اس کو واجب سمجھیے گا، ورنہ آپ کے لیے کافی ساری مشکلات جو ہیں وہ پہاڑ کی طرح آپ کو نظر آئیں گی، مشکل ہو جائے گا آپ کے لیے ان کو فیس کرنا۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعد اثرات کے جو حامل دن ان میں صرف اور صرف 1 اگست، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن یا احتیاط طلب دن جو ہے وہ 2 اگست کا ثابت ہو سکتا ہے۔ برج جوزہ جیمنائی، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ تارک 1 تا 15 اگست درجے کے تیسرے گھر میں رہتے ہوئے آپ کی کسی متوقع سفر کو باعث راحت بنانے کے ساتھ ساتھ بہن بھائیوں سمیت عزیز و اقارب کو بھی آپ کی محبت کا اسیر بنا سکے گا۔ آپ میں یقیناً کچھ ایسی کشش پیدا ہو جائے گی جو کہ سارے آپ کے عزیز و اقارب اور قریب میں بہن بھائی بھی سارے آپ سے محبت کرنا شروع کر دیں گے، تو بہت اچھی بات ہے بھائی، اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کیجیے گا۔ 2 اور 3 اگست کو عطارد مشتری کران کے زیر اثر حالات کا جائزہ جو ہے وہ بہتر انداز میں لے کر ایک مثبت اور مستحکم فیصلے کرنے کی کوشش کیجیے گا، جبکہ آپ کی شعبہ تعلیم جو ہے اس میں آپ کی دلچسپی بڑھ سکتی ہے۔ 3 اور 4 اگست کو عطارد مریخ تربی کا باعث بلا وجہ کی بحث و تکرار اور خواہ مخواہ کے لڑائی جھگڑے کا اندیشہ جو ہے وہ حقیقت بن سکتا ہے، اس لیے بی کیئرفل۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 28 جولائی کو مسائل اور پریشانیوں میں اضافے کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا، اس لیے خاصا محتاط رہنا ہوگا آپ کو۔ 29 جولائی کو عزیز و اقارب اور بہن بھائیوں کے تعاون سے اپنے گھریلو اور خانگی مسائل کو حل کر سکیں گے۔ 29 جولائی کو اپنے مسائل کو کافی حد تک جو ہے وہ کسی کنارے لگا سکیں گے، کسی منزل پر یا کسی فیصلے پر آپ بآسانی پہنچ سکیں گے۔ 31 جولائی کو شریک حیات کے تعاون سے گھریلو ماحول کو خوشگوار بنا سکیں گے، جبکہ آپ ذہنی طور پر خاص سے ریلیکس ہو جائیں گے۔ 1 اگست کو آپ اپنی آمدنی میں اضافہ کے لیے سرمایہ کاری کر سکیں گے۔ 2 اگست کو مستقبل کو درخشاں بنانے کا موقع آپ کو میسر آ سکتا ہے۔ 3 اگست کو رومانوی اور بچوں کے امور جو ہیں، یہ دونوں پیرل جو ہے وہ راستے ہیں جن میں آپ کی دلچسپی بڑھ سکتی ہے۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے سعد اثرات کا حامل دن 2 اگست، جبکہ منفی اثرات کا حامل دن 3 اگست کا ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا پہلا حصہ اختتام پذیر ہوا۔